मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तानी मईशत और उसके पर होने वाले कुछ इस तब्दीली रजीम चेंज के हवाले से बातें करूंगा, और ये बातें शायद कुछ लोगों के लिए आंखें खोलने के लिए काफ़ी हों। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोस में कायम रहे। अप्रैल 2022 में इमरान खान की हुकूमत को गिराकर अदम एतमाद करके इमरान खान की हुकूमत में शामिल इत्तेहादियों को खरीद कर, लालच देकर या किसी भी तरीके से इमरान खान से अलहदा करके अदम एतमाद को कामयाब बनाया गया। मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल पार्टी की क़यादत में 13 सियासी जमातों पर मुश्तमिल पीडीएम ने हुकूमत संभाली और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को मुल्क का वजीर आजम बनाया गया। 10 अप्रैल को उन्होंने हल्फ उठाया, 10 अप्रैल 2022 को। उस पहली तकरीर में शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि हम अपनी पाकिस्तान की मौजूदा माशी सूरत हाल से निकालेंगे और गरीब आवाम को रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। फिर से पढ़ता हूं कि गरीब आवाम को रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। और हुआ क्या? 16 महीने इक्तदार में रहे। डॉलर जो उस वक्त 150 तक मिल रहा था, अब 330 पर पहुंच चुका है। पेट्रोल जो उस वक्त 140 रुपए लीटर था, अब 300 रुपए लीटर, बल्कि 340 रुपए लीटर है। लेकिन अवाम को रिलीफ देने का वादा शहबाज शरीफ साहब ने किया था। आटा, दालें, गरीबों के रहने के, जिंदा रहने के असबाब, फिर बिजली, गैस, पेट्रोल और ये सब चीजें, इनकी कीमतों का अगर अंदाजा करें अप्रैल 2022 से, जब इमरान खान की हुकूमत बदली गई, तो समझ आ जाएगा कि मौजूदा हुकूमत के दौर में क्या हुआ, इत्तेहादी हुकूमत के दौर में क्या हुआ। तरक्की की शरह उस वक्त 6% थी, माइनस पर चली गई। शरह सूद मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। दरामदाद पर पाबंदी की वजह से एक इक्तिसादी शोबे को बड़े बड़े नुकसानात हुए। फिर ये कहा जा रहा है कि अब ये सवाल उठ रहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खात्मे के वक्त मुल्क की मैशियत अगर वाकई इस हद तक पहुंच चुकी थी कि इस पर काबू पाना मुश्किल नहीं था, तो पीडीएम हुकूमत ने क्या किया? फिर एक शोर उठा जब शहबाज शरीफ साहब ने हलफ उठाया, तो उनकी काबीना में मिफ्ता इस्माइल साहब थे जो वजीर खजाना थे। मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में भी एक बात मशहूर है। तो एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे इमरान खान के दौर में, वो कह रहे थे कि इकॉनमी तबाह हो गई, इकॉनमी का कोई पुरसान हाल नहीं। उस वक्त एंकर ने उनसे पूछा था कि आपकी 2 फैक्ट्रियां थी 2018 में, अब 4 हैं, कैसे? और आप क्या, आपकी किसी भी फैक्ट्री के किसी भी बिजनेस कंपनी में नुकसानात नहीं हुए? और उस पर वो खामोश हो गए। मिफ्ता इस्माइल साहब को बनाया गया वजीर खजाना, और उसके बाद फिर एक शोर उठा कि डर आएगा, डॉलर डर जाएगा, डर आएगा, डॉलर
نیچے آ جائے گا۔ تو یہ ڈار کون تھے؟ نواز شریف صاحب کے سمدھی محترم اسحاق ڈار صاحب۔ اسحاق ڈار صاحب ملک میں آئے اور ڈالر کی قیمت آسمان پر چھونے لگی۔ اس وقت ڈالر جو ہے وہ 330 میں بھی بلیک میں مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ وہ آئی ایم ایف والوں کو جانتے ہیں، ان کے ساتھ ڈیل کرنے میں وہ ماہر ہیں، ایسا وہ نہیں کر پائے، اور جو ڈیل انہوں نے کی وہ بھی آخری دنوں میں، آخری ہفتے کے دنوں میں، آخری ہفتے میں یہ ڈیل کی گئی، اور اس ڈیل کے نتیجے میں پچھلے 30 دنوں میں پیٹرول کی قیمت میں 60 روپیہ اضافہ ہو چکا ہے۔ یہ اسحاق ڈار صاحب کی ڈیل تھی جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہوئی ہے۔ ڈالر مسلسل ناقابل یقین حد تک پہنچ چکا ہے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، بجلی بہت زیادہ، بجلی کے بل ہم نے دیکھے پچھلے مہینے میں جو جولائی کے بل آئے وہ غریبوں کے لیے ناقابل برداشت حد تک تھے۔ بجلی نہیں آتی، صرف بل آتے ہیں۔ اب گیس کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ گیس پاکستان میں سوئی کے گیس جو ہے وہ بہت مشہور ہے، بلوچستان کے علاقے سوئی سے جو گیس نکلتی ہے، اب وہ بھی عوام کو کم قیمت پر دستیاب نہیں ہے۔ دو ملکوں کی اگر میں بات کروں، ایران اور عراق، دونوں ملکوں میں تیل نکلتا ہے، پیٹرول نکلتا ہے، اور وہاں کے عوام کو پیٹرول کی قیمتیں وہاں پہ نہیں بڑھائی جاتی، لیکن یہاں پر مسئلہ کچھ اور ہے۔ سوئی گیس ہمارے ملک کی اہم ترین پیداوار، لیکن اس کی قیمتیں بڑھانے کا جو حکم ہے وہ آئی ایم ایف نے دیا۔ چینی ہمارے ملک میں غریبوں کی سب سے اہم خوراک کا حصہ، لیکن وہ ملک میں اویلیبل نہیں۔ چینی افغانستان سمگل کی جا رہی، دیگر بیرون ملک سمگل کی جا رہی ہے، لیکن پاکستان کے عوام کو میسر نہیں۔ یہ ہمارے ملک کے حالات ہیں۔ پھر پوچھنا یہ ہے کہ کیا ملا تم کو پی ٹی آئی کی حکومت گرا کر؟ 6% سے معیشت کی ترقی کی رفتار نیچے کر کے 0% تک لانے والے کیا ملا؟ پھر جو لوگ میڈیا والے پیٹرول کی 2 روپے قیمت بڑھنے پر زمین آسمان کے کلابے ملایا کرتے تھے، اپنے دور میں ڈبل کر کے جانے والی پی ڈی ایم کے بارے میں ایک لفظ نہیں بولا، کوئی غریدہ فاروقی، کوئی آسمہ شرازی، کوئی اور کچھ نہیں، کسی کو عوام کے پاس جا کر پوچھنے کی ہمت نہیں ہے کیوں ہم اتنے بے حس ہو گئے۔ سب کی چوریاں اگر ختم ہوئی ہیں، چوروں کو پکڑنے والا منصف اس کی حکومت کو ختم کر کے یہ سارا کچھ کیا گیا۔ یہ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے جو اس وقت حالات ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے دشمنوں کو، پاکستان لوٹنے والوں کو نیست و نابود فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔